अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फाज़िल सज्जाद। आज हम बात करने वाले हैं अखबारात में छपने वाले बड़े बड़े दौरा तुर्की के इश्तिहारात के हवाले से। हम वो कौम है कि जहाँ रात गए घी का बम भी गिराया गया। इससे पहले पेट्रोल बम का हम शिकार हुए थे। पेट्रोल प्राइसेस बढ़ी थी, 180 रुपये लीटर तेल पेट्रोलियम मसनूआत ख़रीदने वाली ये कौम जो कि एक एक नवाले को अब मजबूर हो रही थी, उस पर घी और ऑयल की कीमतें बढ़ाई गई हैं। कल ख़जाना खाली है, आवाम के लिए हमेशा की तरह ख़जाना खाली है। लेकिन अगर आपने कल के अखबारात देखे हों और आज के अखबारात देखे हों, इसके अलावा टीवी चैनल्स को देखा हो, तो ये बड़े बड़े इश्तिहार हैं दौरा तुर्की के हवाले से और कुछ भी नहीं इसके अंदर सिवाय इसके कि तैयब उर्दुगान की तस्वीर और साथ में शहबाज शरीफ साहब की तस्वीर, और लिखा कुछ भी नहीं है इसके अलावा। कौन सा आइटम बम हाइड्रोजन बम बना लिया है जिसके बाद ये इश्तिहारात दिए गए हैं, कोई बहुत बड़ी अचीवमेंट हो गई है तो इस वजह से इश्तिहारात दिए गए। ऐसे इश्तिहार अगर देने भी हो तो दौरे के बाद दिए जाते हैं कि इस दौरे में यही अचीवमेंट थी, यही हमने एग्रीमेंट कर लिए, इतना हमें फ़ायदा हो गया। और एक गरीब मुल्क, एक ऐसे टैक्स पेयर्स के पैसे कि जो डिफ़ॉल्टर होने की पहली सीढ़ी चढ़ चुके हैं, दौरे कामयाब होने के बाद भी इस किस्म के खर्चे नहीं किए जा सकते, इस किस्म की सेल्फ प्रोजेक्शन नहीं की जा सकती। यहाँ तो अभी दौरे पे गए नहीं थे प्राइम मिनिस्टर साहब, और दौरा तुर्की के हवाले से पूरे पेज पे, आधे पेज पे ये बड़े बड़े इश्तिहारात हर छोटे बड़े अखबार में लगाए गए थे कल, अगर आपने देखे हो तो। ये एक अजीबोगरीब सा मामला कि जो दौरा भी होना है उसमें क्या अचीव किया वाली बात तो कुछ है ही नहीं है, उस दौरे के इतने बड़े इश्तिहारात। तो क्या ये वही मीडिया मैनेजमेंट है जिसके बारे में ऑडियो लीक हुई है मरियम नवाज़ की, कि वो मीडिया मैनेज करती हैं और मीडिया पे इस वक्त इमरान खान तो बैन है, हालांकि वो बहुत बड़ी मेजॉरिटी के लीडर है, लेकिन छोटी छोटी जलसियाँ करने वाली मरियम नवाज़ जो कि ना अहल है अदालती हुक्म के मुताबिक, और काउंसलर भी नहीं बन सकती, लेकिन उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सरकारी टीवी पर भी लाइव दिखाई जाती है, तमाम मीडिया चैनल्स पर भी उनका बयानिया फैलाया जाता है और मीडिया हाउस उन्हें सपोर्ट करते हैं। तो इसी वजह से शायद सपोर्ट करते हैं कि वो ख़जाना जो आवाम के लिए खाली है वो उन मीडिया हाउसेस पर खर्च किया जाता है। अब ये बड़े बड़े इश्तिहारात करोड़ों रुपए के इश्तिहारात थे। इससे पहले हुकूमत की कारकर्दगी क्या रही है, इस 1.5 महीने में हुकूमत ने करोड़ों अरबों रुपए के इश्तिहारात दे दिए हैं, सिर्फ ये बताने के लिए कि ख़जाना खाली है। और इमरान गवर्नमेंट जो थी वो ख़जाने को खाली करके गई है, उन्होंने ये गलत इकदाम किए थे, वो भी इश्तिहारात के ज़रिए बता रहे थे। अपनी कोई कारकर्दगी नहीं बता रहे, अपनी कोई प्लानिंग नहीं बता रहे, हमने क्या किया है, हम क्या करने आए थे, इस बारे में कोई बातचीत नहीं है। पिछली गवर्नमेंट ने ये नुकसान किया हुआ था, उसकी वजह से ये हुआ, उसके बारे में भी बड़े बड़े इश्तिहारात दिए गए थे। वो सिलसिला ख़त्म हुआ तो दौरा तुर्की के हवाले से कल हमने इश्तिहारात देखे। को खुदा का खौफ, कोई एक मिनट सोचा हो कि डिफ़ॉल्टर होने की पहली सीढ़ी हम चढ़ चुके हैं, उस पर ये हरकतें। ये वज़ीर आज़म जिसे अदालतें बुलाएं या फिर इसे नैब में पेशी पे जाना हो तो इसकी कमर टूटी हुई होती है। वज़ीर आज़म बनते ही पीएम हाउस का स्विमिंग पूल ठीक करवा रहे, करोड़ों रुपए का जिम ठीक करवा रहे। टूटी कमर वाला इंसान जो कि कहीं जा नहीं सकता वो स्विमिंग पूल में उतरेगा। बड़े बड़े खाबे दिए जा रहे हैं, इफ्तारियाँ दी जा रही है। सिर्फ और सिर्फ वज़ीर आज़म हाउस की तरफ से जो खाने दिए गए हैं सहाफ़ियों को, जो इफ्तारी दी गई है, जो लोगों से मुलाकातें की जा रही है, वही करोड़ों रुपए खर्च हो चुके हैं सिर्फ मामूली सी इफ्तारियों और खानों में। यानी हर तरह से नवाजा जा रहा है उन तमाम लोगों को कि जो उन्हें सपोर्ट कर रहे हैं। और आवाम के लिए ख़जाना खाली है, आवाम की फलाह बहबूद के लिए इस ख़जाने में कभी भी कुछ नहीं होता। अभी टैक्सेस लगाए गए हैं, बिजली की कीमत बढ़ा दी गई है कल ही, और इतनी महंगी बिजली जो कि आ भी नहीं रही, बिल बहुत ज़्यादा से ज़्यादा आ रहे। इस गरीब कौम के पैसे पर 54 लोगों को अब तुर्की ले गए हैं। इस 40-45 दिन की हुकूमत ने सऊदी अरब, अमीरात, बरतानिया ये सारे दौरे करके ख़ानदानों को, शहीदों को साथ ले जा करके ख़जाने को पहले ही इतना नुकसान पहुंचाया। पाकिस्तान के अंदर रहते तो भी नुकसान पहुंचाते। और वो जो हनीमून ट्रिप पे गए हुए हैं पीपल्स पार्टी के लोग, वापस ही नहीं आ रहे पाकिस्तान। वो डेविस में, स्विट्ज़रलैंड में, पेरिस में महंगे तरीन होटल्स में रह रहे हैं और ख़रीदारी कर रहे हैं, शॉपिंग कर रहे हैं, अय्याशी कर रहे हैं पाकिस्तानी कौम के पैसों पर। को खुदा का खौफ किसी को नहीं है? क्या हम लोग इंसान नहीं है? क्या हमारी ख्वाहिशात नहीं है? क्या हमारी ज़रूरियात नहीं है? लेकिन हम लोगों से ज़बरदस्ती टैक्स कलेक्ट किया जाता है। कुव्वत ख़रीद हम लोगों की जवाब दे चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद हर चीज़ के ऊपर सेल्स टैक्स इतना ज़्यादा तादाद में हमसे लिया जाता है। हमने बैंक में पैसे रखवाए तो वो डिडक्शन कर ली जाती है। हम जो भी काम करते हैं, हम अपनी मेहनत से बनाए हुए घरों में रहते हैं, लेकिन उसका प्रॉपर्टी टैक्स अदा कर रहे होते हैं। और वो सारे के सारे पैसे इस गरीब कौम के खून पसीने की कमाई, वो पीपल्स पार्टी वाले भी एक हनीमून ट्रिप बनाकर वहाँ बैठे हुए पूरी दुनिया में वो अय्याशियाँ करते फिर रहे हैं। इधर ये प्राइम मिनिस्टर, इम्पोर्टेड मुसल्लज़दा हुकूमत के बाकी लोग ये भी यहाँ अय्याशियाँ कर
رہے ہیں. وہ نااہل عورت جو کہ کونسلر نہیں بن سکتی وہ جلسے کرتی جا رہی ہے, اور اس کے جلسے بلکہ جلسیوں کے لیے چلر لگائے جاتے ہیں, اے سی چلایا جاتا ہے بڑے بڑے چلرز کے ساتھ تاکہ اس کو گرمی نہ لگ سکے. اس سلیکون کی خاتون جو ہے ان کا سلیکون خراب نہ ہو جائے, وہ جو پلاسٹک کی مورت ہیں وہ خراب نہ ہو جائے کہیں, اور ویسے بھی ان کو گرمی لگتی ہے. ظاہر ہے کہ عام عوام تھوڑی ہے, وہ عام عوام تو ہم ہیں. تو ہم لوگ جو کہ فکس سیلری لیتے ہیں یا پھر اپنی محنت مزدوری کرتے ہیں, ان تمام لوگوں کے خرچے ہم لوگ اٹھاتے ہیں. کیوں انہیں پیٹرول مفت دیا جا رہا ہے؟ وہ ججز ہوں, جرنیل ہوں, وہ سیاستدان ہوں, وہ کوئی بھی ہو, ان کے پیٹرول, ان کی عیاشیاں بند کرنی چاہیے. حیرت تو آئی ایم ایف پہ بھی ہے. آئی ایم ایف ہمیشہ عوام کے لیے بم گراتا ہے, عوام پہ پابندیاں لگواتا ہے, عوام کے لیے ٹیکسز میں اضافے کی خواہش ظاہر کرتا ہے, اپنی شرائط رکھتا ہے کہ یہ چیز عوام کو مہنگی کر دی جائے. لیکن اس نے بھی کبھی اعتراض نہیں کیا کہ یہ ججز, یہ جرنیل, یہ سیاستدان, یہ سارے بیوروکریٹس یہ کس خوشی میں مفت کا پیٹرول استعمال کرتے ہیں, مفت کی بجلی استعمال کرتے ہیں. ہم کیوں ان کے پیسے بھرتے چلے جا رہے ہیں؟ ان سب سے یہ سہولیات واپس لیجیے, کیونکہ خزانہ تو پھر خالی ہے نا. اگر ہمارے لیے خالی ہے تو پھر ان کے لیے بھی خالی ہونا چاہیے. اگر یہ آسانی سے واپس نہیں کرتے تو بس اب یہ وقت آ چکا ہے کہ ہم ان سے یہ چیزیں چھین لیں یا عیاشیاں چھین لیں. ہم کیوں ان کی عیاشیوں کے پیسے بھرتے پھریں؟ ہمارے عام گھروں میں آپ دیکھیں, ہمارے غریب طبقے کی مائیں ایک ہی کمرے میں 5-6 لوگ 7 لوگ بٹھا کر ایک ہی پنکھا چلاتی ہیں تاکہ بجلی کی بچت ہو سکے, تاکہ بل کما سکے. خود ہم یہ اذیت سہ رہے ہیں کہ ہم بل افورڈ نہیں کر سکتے جو ہم اپنی بجلی استعمال کریں گھر کے اندر, آفیسز کے اندر. لیکن یہ لوگ جو مفت کی استعمال کر رہے ہیں, یہ جو مفت کا پیٹرول استعمال کر رہے ہیں, ان کے کھاتے ہم لوگ بھر رہے ہیں. اپنی جان کو عذاب میں ہم نے ڈالا ہوا ہے. کوکنگ آئل کی قیمت بڑھا دی گئی ہے, یوٹیلیٹی سٹورز پر گھی کی قیمت بڑھا دی گئی ہے. عام آدمی کو تو وہاں پہلے ہی نہیں ملتا تھا. جو بھی ہوٹلز والے ہیں, ریڈی والے ہیں, جن کا بھی کوئی کوکنگ کا کوئی فرائنگ کا کام ہے, ان کے ساتھ ڈیل ہوتی ہے یوٹیلیٹی سٹورز والوں کی, وہ تو وہاں نکل جاتا ہے پہلے ہی. اب وہ مہنگا کر دیا گیا ہے, بلکہ مہنگا ترین کر دیا گیا ہے. 555 روپے کا یوٹیلیٹی سٹور پہ فی کلو اگر گھی ملنا ہے تو پھر بتائیں کہ غریب آدمی کیا کرے گا؟ وہ کس طرح سے گزارا کرے گا؟ وہ بھاری بھاری بل دے گا, وہ پیٹرول پرائسز کی وجہ سے ہونے والی مہنگائی کو کس طرح سے کور کرے گا؟ وہ بچوں کو تعلیم دلوائے گا, وہ کیا کرے گا؟ خودکشی کے سوا تو آپ کوئی راستہ نہیں چھوڑے. لیکن یہ بھی یاد رکھیے گا کہ اب قوم باشعور ہو چکی ہے. یہ جو بڑے بڑے اشتہارات آپ نے دیے ہیں, نکمے پن کی انتہا ہے. یہ میڈیا مینیج کرنے کا اگر طریقہ تو میڈیا کو اپنے ذاتی پیسوں سے دیجیے, میڈیا کو اپنی پارٹی کے پیسوں سے دیجیے. مسلم لیگ نون کے پاس بے تحاشا ٹیٹیاں لگے ہوئے اکاؤنٹس ہیں, بے تحاشا مقصود چپڑاسی جیسے اکاؤنٹس ہیں جہاں نون لیگ کی فنڈنگ بھی ہوتی رہی ہے, تو وہاں سے پیسے دیجیے. سرکاری خزانے سے پیسے اس طرح سے باپ کی جاگیر سمجھ کر, باپ کا مال سمجھ کر استعمال کرنا اب مزید برداشت نہیں کیا جا سکتا. وہ اینکر مر گئے سارے, ان کے لیے بھی فاتحہ پڑھ لیجئے کہ جو عمران خان کے دور میں مائک اٹھا کے نکل جایا کرتے تھے اور لوگوں کے منہ کے اندر گھسیڑ کے مائک اور پوچھا کرتے تھے اتنی مہنگائی ہو گئی ہے, 3 روپے بجلی بڑھ گئی ہے, 4 روپے پیٹرول بڑھ گیا, اور یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا, اور اب انہیں پتہ ہی نہیں چلا کہ ڈالر 205 روپے تک پہنچ چکا ہے, پیٹرول 180 روپے پہ, بلکہ مزید بڑھایا جائے گا. آئی ایم ایف کی شرائط کے مطابق تو 230 روپے لیٹر تک اس نے جانا, اور بجلی بھی مزید مہنگی کی جائے گی. عوام کو تو اب خودکشیوں پہ مجبور کرنے لگے نا کہ بھوکے مر جائیں, اور بھوک نہیں برداشت کر سکتے تو پھر پنکھوں سے لٹک جائیں. ادھر وزیر پیٹرولیم مصدق ملک کہتے ہیں کہ زہر کھانے کے پیسے نہیں ہیں, تو بھائی آپ بسم اللہ کریں, آپ پنکھے سے لٹک جائیں اگر آپ نے مرنا ہے تو. زہر کھانے کے آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں, لیکن چون لوگوں کو لے کر آپ لوگ ملک سے باہر جا رہے ہیں, کبھی عمرے کرانے لے کے جا رہے ہیں, کبھی کہیں جا رہے ہیں, کبھی کہیں جا رہے ہیں. 1.5-2 ماہ کی حکومت میں آپ 4-5 ملکوں کے دورے کر چکے ہیں, اور ابا جی کی جاگیر سمجھ کے کر رہے ہیں, اور خرچہ اس طرح سے کر رہے ہیں, اپنی عیاشیوں پہ کر رہے ہیں, اپنا بیانیہ سپورٹ کرنے والوں پہ کر رہے ہیں سارا پیسہ خرچ. تو عام عوام کیا کرے؟ عام عوام آپ سے بدلہ کس طرح سے لے سکتی ہے؟ پھر آپ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بنانا چاہتے ہیں. شاید ہمارے حکمران یہ بھول رہے ہیں کہ عوام جب اپنا غصہ لے کر سڑکوں پر آئے گی تو پھر پیچھے کچھ نہیں بچے گا. اگر حکومت کے پاس ٹائم نہیں ہے تو وہ ہمیں بتائے. ہم لوگ جو کہ سوشل میڈیا یوزرز ہیں, یا ہم لوگ جو سوشل میڈیا پہ بات کرتے ہیں, وہ ساری تصویریں, وہ ساری ویڈیوز جو سری لنکا کی ہے وہ ضرور حکومت کو ٹیگ کر کے دکھا دیتے ہیں. وزیروں کو پھینٹا لگایا گیا, گنجا کیا گیا, کپڑے اتار دیے گئے, اور تشدد کر کے جان سے بھی مار دیا گیا. سری لنکا جب ڈیفالٹر ہوا یا وہاں پیٹرول نہیں مل رہا تھا اور لوگ شدید پریشانی کا شکار تھے, زیادہ پرانی بات نہیں, ابھی تو کچھ ہی ہفتے ہوئے ہوں گے, 2-3 ہفتے پہلے کی بات ہے. وہاں وزیروں کے ساتھ جو سلوک کیا گیا, یہ جو حالات ہیں نا, یہ شاید پاکستان اس کو بھی مجبور کر دیں گے کہ یہاں کے وزیروں کے ساتھ بھی پھر اس قسم کا انصاف کیا جائے, کیونکہ انصاف عدالتوں سے تو ہمیں نہیں ملنے والا. یہ جو کروڑوں روپے کے اشتہارات اخبار میں لگائے گئے جس کا کوئی لاجک ہی نہیں بنتی, وہ کہتے ہیں نا کہ تک ہی نہیں بنتا,
बेतुके के तरीके से आपने इतने इतने इश्तिहारात लगा दिए, इसके बजाय एक ट्वीट करते शहबाज शरीफ और उस ट्वीट को टैग कर देते तैयब उर्दगान को, तो देखिए उसकी व्यूअरशिप कितनी ज़्यादा होनी थी, उस पर लाइक कमेंट्स कितने ज़्यादा होने थे, उसका रिस्पांस कितना अच्छा मिलना था। ये जो अखबार है ये कौन पढ़ता है रोज़ रोज़? गिने चुने चंद ही अफराद होंगे जो अब संडे को भी अखबार लेते होंगे। तो ये अखबार जिन्हें किसी ने नहीं पढ़ना, इसमें इतने करोड़ों के इश्तिहारात देकर आपने मजाक उड़ाया हमारा, और इस मजाक का बदला कौम को ले लेना चाहिए। बहुत हो चुकी है हमारे साथ इतना जुल्म कि हर घर में इस वक्त सबसे बड़ा मसला ये है कि खाना कैसे खाया जाएगा। कुकिंग ऑयल, घी सब इतना महंगा, आटा नायाब, पेट्रोल प्राइसेस बढ़ चुकी, बिजली की कीमत बढ़ गई, फिर बिजली गैस की लोड शेडिंग, और किस तरह से सर्वाइवल लोगों का होगा। इतनी बड़ी परेशानियों में आप अय्याशियाँ अगर करते हैं, जिस रियासत में हुक्मरान अय्याशियाँ करते हो और मरीम नवाज जैसे नाअहल लोग भी वहाँ चिल्लर लगाकर जलसे कर रहे हो, तो फिर वहाँ नरम इनकलाब की गुंजाइश नहीं रहती। ऐसी जगहों पे खुदा न खासा, अल्लाह ना करे, लेकिन खूनी इनकलाब आया करते हैं, क्योंकि इनकलाब फिर खून मांगता होता है। ढिठाई की हद तक बढ़ जाए कि ख़जाना जो अवाम के लिए खाली है लेकिन अय्याशियों के लिए भरा पड़ा है और उसको खाली करके छोड़ना है, तो फिर अवाम जवाब नहीं तलब करेगी, फिर अवाम शायद हिसाब बेबाक करने की कोशिश करेगी। इस बारे में सब लोग ज़रूर सोचिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।